अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 25 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मिनहुम और बाज उनमें से मन वो हैं जो यस्तामियो कान लगाते हैं इलई का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वजअलना और हमने कर दिए अला कुलूबिहिम उनके दिलों पर अकिन्नातन पर्दे अयफ़क़हूहु के वो समझ ही ना सके उसे वफ़ी अज़ानिहिम और उनके कानों में वक्रा डाट है व इन यरो और अगर यरो वो देख लें कुल्ला आयातिन सारी निशानियाँ ला युमिनु नहीं वो ईमान लाएंगे बिहा उन पर हत्ता के इज़ा जब जाऊका वो आते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास युजादिलूना का तो झगड़ा करते हैं आपसे यक़ूलुल्लज़ीना कहते हैं वो लोग जिन्होंने कफारू कुफ्र किया इन हाजा नहीं है ये इल्ला मगर असातीरु बातिल दास्ताने अव्वलीन पहलों की। आयत नंबर 26। वाहुम और वो यनहौना रोकते हैं अनहु उससे दूसरों को वयनऔना और खुद भी दूर रहते हैं अनहु उससे युहलिकूना और नहीं वो हलाक करते इल्ला मगर अनफुसाहुम अपने आप ही को वमा यशउरून और नहीं वो शऊर रखते। यानी ये मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कुरान करीम तो सुनते हैं लेकिन चूंकि मकसद तलबे हदायत नहीं इसलिए बेफायदा है। इसके अलावा मुजाज़तन अला कुफ्रिहिम उनके कुफ्र के नतीजे में उनके दिलों पर भी हमने पर्दे डाल दिए और उनके कानों में डांट है जिसकी वजह से उनके दिल हक बात समझने से कासिर और उनके कान हक को सुनने से आजिज हैं। अब वो गुमराही की ऐसी दलदल में फंस गए हैं कि बड़े से बड़ा मौजज़ा भी देख लें तब भी ईमान लाने की तौफीक से महरूम रहेंगे और उनका इनादो जुहूद इतना बढ़ गया है कि वो कुरान करीम को पहले लोगों की बेसंद कहानियाँ कहते हैं। यानी आम लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और कुरान करीम से रोकते हैं ताकि वो ईमान ना लाएं और खुद भी दूर रहते हैं लेकिन लोगों को रोकना और खुद भी दूर रहना इससे हमारा या हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या बिगड़ेगा।
اس طرح کے کام کر کے وہ خود ہی بے شعوری میں اپنی ہلاکت کا سامان کر رہے ہیں۔ بعض مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر قرآن سنتے تو تھے، لیکن اس سے انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا، اس لیے کہ وہ اس میں غور و فکر سے کام نہیں لیتے تھے اور نہ ان کی نیت رشد و ہدایت حاصل کرنے کی ہوتی تھی۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر پردہ ڈال دیا تھا تاکہ وہ قرآن کو سمجھ نہ سکیں، اور ان کے کانوں میں ڈانٹ ڈال دیا تھا تاکہ خیر کی باتوں کو سن ہی نہ سکیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کچھ ان کے بارے میں کہا گیا ہے وہ قرآن ہی کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ تمام نشانیاں دیکھ لینے کے بعد بھی وہ ایمان نہیں لائیں گے اور یہی کہیں گے کہ یہ سب جادوگری ہے، اس لیے کہ ان کے اندر قوت فہم ہے نہ مادہ انصاف اور اللہ تعالیٰ کی نشانیاں اور حق کو جھٹلانے میں تو وہ اس قدر آگے ہیں کہ وہ باطل کا ہر سہارا لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مناظرہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ماضی بعید کے لوگوں کی اٹکل پیچو باتیں ہیں، حالانکہ قرآن کریم میں اخلاق، حکمت اور شریعت کی باتیں ہیں اور اس میں جو قصے بیان کیے گئے ہیں وہ سب سچے واقعات ہیں اور صرف عبرت و نصیحت کے لیے بیان کیے گئے ہیں۔ وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ، یعنی صرف قرآن پر طعن کرنے ہی پر اکتفا نہیں کرتے بلکہ قرآن سننے سے اور لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے سے بھی روکتے ہیں اور خود بھی دور رہتے ہیں۔ آج کل مسلمانوں میں سے بہت سے شرک و بدعت میں مبتلا نام نہاد علماء بھی اہل توحید کی تقریریں سننے سے لوگوں کو منع کرتے ہیں اور خود بھی نہیں سنتے، بلکہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے سے بھی لوگوں کو روکتے ہیں کہ کہیں حق واضح ہو جانے کے بعد اسے قبول کر کے ہمارے چنگل سے نہ نکل جائیں، لیکن ایسا کرنے سے وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے دین کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے بلکہ اپنے ہی ہلاکت کا سامان کر رہے ہیں اور یہ سمجھتے ہی نہیں کہ ایسا کرنے سے ہم اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔